आदाब अर्ज़ है MCN उर्दू न्यूज़ में आपका इस्तकबाल। मैं हूं नूरुद्दीन इनामदार। खबरों के सिलसिले को शुरू करने से पहले आइए नज़र डालते हैं आज की सुर्खियों पर। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। विधान परिषद के अपोजिशन लीडर ओहदे पर MLC अंबादास दानवे को किया गया नामजद। शहरियान में खुशी की लहर, शू सैनिकों की जानिब से किया गया इनका पुरतपाक इस्तकबाल। किले दौलताबाद में दरियाफ्त हुए 12वीं सदी के गार। दरियाफ्त शुदा गुफाओं में 7 ता 8 कमरे मौजूद। महकमे आसार कदीमा गारों की मरम्मत और तज़ीन कारी में मसरूफ। जल्द ही सयाहों के लिए खोले जाएंगे ये गार। आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत पैठन में तिरंगा मैराथन मुनक़िद। म्यूनसिपल तलबा की जानिब से निकाली गई हर घर तिरंगा रैली में शामिल जूनियर चार्ली बने शहरियान की तवज्जो का मरकज। म्यूनसिपल इंतजामिया की जानिब से शहरियान में तकसीम किए जा रहे हैं कौमी परचम। और मुख्तलिफ मतलबात पर आंगनवाड़ी बालवाड़ी मुलाजिमीन कर रही हैं 9 ता 30 अगस्त के दरमियान जेल भरो आंदोलन। आज जिला परिषद दफ्तर पर मुजाहिरीन ने दी गिरफ्तारियां। शिवसेना पार्टी के जिला सदर व MLC अंबादास दानवे को विधान परिषद का अपोजिशन लीडर बना दिया गया है, जिस पर क्रांति चौक इलाके में उनका जोरदार इस्तकबाल किया गया और जोरदार आतिशबाजी करते हुए शिवसैनिकों ने जश्न मनाया। वाज़ेह रहे कि औरंगाबाद जालना लोकल बॉडीज़ हल्क़े इंतखाब से मुंतखबा रुकन काउंसिल अंबादास दानवे को विधान परिषद का अपोजिशन लीडर चुना गया है, जिस पर आज शहर में उनका जंगी स्वागत किया गया और ढोल ताशों की गूंज में ज़ोरदार आतिशबाजी की गई। उनके इस इंतखाब पर शिव सैनिकों में नया जोश देखा जा रहा है। शहर में चर्चे जारी हैं कि आइंदा म्यूनसिपल इंतखाबात के पेश नज़र BJP ने शहर में 2 मरकज़ी वज़राए मुमलिकत दिए हैं, जबकि BJP शिंदे ग्रुप ने 3 अरकान असम्बली को काबीना में जगह दी है। लिहाजा शिवसेना की ज़िले में सियासी ताकत को मुस्तहकम बनाने के लिए MLC अंबादास दानवे को विधान परिषद का अपोजिशन लीडर बनाया गया है। चाहे जो भी हो, ये हमारी खुशकिस्मती है कि वक्त वाहिद में हमारे ज़िले को 3 रियासती वज़ीर, 2 मरकज़ी ममलिकती वज़ीर और विधान परिषद के अपोजिशन लीडर की शक्ल में इख्तिदार में भरपूर हिस्सा मिला है और आवाम को उम्मीद है कि ये सभी सियासी कायदीन ज़िला औरंगाबाद समेत इलाक़े मराठवाड़ा का बैकलॉग पुर करवाएंगे और इस इलाके की पसमानदगी दूर करने में अहम किरदार निभाएंगे। किले दौलताबाद पर मौजूद तारीखी गार की तज़ीन और सफाई जारी है और जल्द ही किले के इस गार से भी सयाह लुत्फ़ अंदोज़ हो सकेंगे। नाजरीन, दौलताबाद में देवगिरी का ये गैर मफ्तूह किला 12वीं सदी ईस्वी में भिल्लम नामी राजा ने तामीर करवाया था। इस किले पर मौजूद मेंढा तोप के शुमाली हिस्से में रंग महल के बाजू 7 टाँकों से मुत्तसल एक गार भी मौजूद है। ताहम ये गार हनूज़ गैर दरियाफ्त शुदा थे। यहाँ सफाई के दौरान जब इस गार की मौजूदगी का पता चला तो मालूम हुआ कि इस गार की हालत काफ़ी ख़राब है। शगाफ पड़े पत्थरों के सबब इन गारों का छत का कुछ हिस्सा गिर भी गया है, जबकि गार के ऊपरी हिस्से पर झाड़ियाँ व घास फूस उगाने के सबब इस गार में पानी मुड़ता रहा और ये गार टूट फूट गए हैं। अब भारतीय आसार कदीमा का महकमा इस गार की सफाई व मरम्मत करवा रहा है। इस गार में 7-8 कमरे मौजूद हैं। गार के सामने पत्थरों के सुतून खड़े करके गार को सहारा दिया जा रहा है। इस गार की दीवारों पर मूर्तियां कंधा होने की बात भी सामने आई है, जबकि तलाश में यहाँ मिट्टी से बने टूटे फूटे बर्तन भी बरामद हुए हैं। गार में पीने का पानी लेने के लिए एक जगह से सुराख करके खंदक तक सीढ़ियाँ भी बनवाई गई हैं। गार की तज़ीनकारी व मरम्मत के बाद उसे भी सयाहों के लिए खोल दिया जाएगा। इस तरह की इत्तला मुताल्लिक़ा ज़राए ने दी है। अब्दुल सत्तार को रियासती काबीना में शामिल किए जाने पर ताल्लुका सिल्लोड के उंडन गांव में जश्न मनाया गया। आतिशबाजी हुई और कारकुनान ने आपस में मिठाइयाँ तकसीम की हैं।
سلوڑ سوئیگاؤں حلقہ اسمبلی کے رکن اسمبلی عبدالستار نے گزشتہ روز جو ہی ریاستی کابینہ میں وزارت کا حلف لیا، ان کے حلقے میں عوام و ان کے حمایتیوں میں جوش و خروش امڑ پڑا۔ شہر سلوڑ کے ساتھ ہی ساتھ تعلقہ جات کے مضافات میں بھی عبدالستار کے حمایتی کارکنان نے جشن منایا۔ سلوڑ کے انڈن گاؤں میں عہدیداران اور کارکنان نے عبدالستار تم آگے بڑھو، ہم تمہارے ساتھ ہیں کے نعرے لگاتے ہوئے خوشی و مسرت کا اظہار کیا اور خوب آتش بازی کی اور آپس میں مٹھائیاں تقسیم کی گئیں۔ اس جشن میں شاکھا پرمکھ سید ناصر، موتی رام پڈالے، جبار ٹیلر، راجا رام پڈالے، توصیف پٹھان، امیش ہزاری، دیپک چوتھے، سمادھان پڈالے اور جگن پاٹل و دیگر کارکنان بڑی تعداد میں شامل تھے۔ ضلع اورنگ آباد اور علاقہ مراٹھواڑہ کے لیے یہ بڑا اچھا موقع ہے کہ یہاں سے 2 سینٹرل منسٹر، 3 ریاستی وزراء اور ودھان پریشد کے اپوزیشن لیڈر حکومت میں شامل ہیں۔ لہٰذا اراکین اسمبلی کو چاہیے کہ وہ اپنے سیاسی نظریات کو بھلا کر اپنے علاقے کی ترقی کے لیے مل کر کام کریں۔ ان خیالات کا اظہار کرتے ہوئے ایم پی امتیاز جلیل نے سبھی نو نامزد عہدیداران کو مبارکباد پیش کی۔ دیکھیے، یہ اورنگ آباد کے لیے میں سمجھتا ہوں ایک بہت ہی سنہرا موقع ہے کہ 5 منسٹرز یہاں پر ہے، 2 سینٹرل منسٹرز ہے، 3 کیبنٹ منسٹرز ہے، ودھان پریشد کے لیڈر آف اپوزیشن جن کو منسٹر کا رینک ہوتا ہے وہ بھی ہے، تو ایسے کل ملا کر 6 امپورٹنٹ ہمارے پاس منسٹرز ہے، اور میں سمجھتا ہوں ایک سنہرا موقع ہے اورنگ آباد کے لیے۔ ہم جو ہمارا بیک لاگ ہے اس کو ختم کر سکتے ہیں اور اورنگ آباد کے ساتھ ساتھ مراٹھواڑہ کا ڈیولپمنٹ ہم کر سکتے ہیں۔ تمام راجنیتک مت بھیدوں کو بھلا کر اس سندھی کا فائدہ اٹھایا جائے، اس موقع کا فائدہ اٹھا کر اورنگ آباد کو بہت اچھی طریقے سے ہم سب مل کر ڈیولپ کر سکتے ہیں۔ ہماری تمام شبھ کامنائیں۔ یہ جو نئے منسٹرز بنے ہیں، عبدالستار صاحب ہو، سندیپان بھمرے صاحب ہو یا تلساوے صاحب ہو، ان تینوں کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اور انہیں یہ آشواسن کرنا چاہتا ہوں کہ ہم سب مل کر، ہمارا بھی پورا ساتھ رہے گا، پورا سپورٹ رہے گا اگر اورنگ آباد کے اور مراٹھواڑہ کے ڈیولپمنٹ کے لیے ہم سب ساتھ میں آئے گا۔ آزادی کا امرت مہوتسو کے تحت پیٹھن میں شاندار میراتھن دوڑ مقابلے منعقد کیے گئے۔ دوڑ میں جیتنے والوں کو 15 اگست کو انعامات تقسیم کیے جائیں گے۔ ان میراتھن دوڑ مقابلوں کو کھلاڑیوں کا بھرپور تعاون حاصل ہوا۔ اس دوڑ کے لیے صبح 7 بجے کی ساعتوں میں شہر پیٹھن کے چھترپتی شیواجی مہاراج چوک میں پیٹھن کی عدالت کے جج بھاؤسار، ایس ڈی پی او وشال نیہول، محصول کے انتظامی افسر اشوک کائندے، تحصیلدار دتاتریہ نیلاواڑ اور پولیس انسپکٹر کشور پوار نے دوڑ مقابلے کو ہری جھنڈی دکھائی۔ اس دوڑ کے لیے مذکورہ چوک سے جائکواڑی تالاب تک 2 کلومیٹر کے فاصلے کا نشانہ مقرر کیا گیا تھا۔ اس مقابلے میں تعلقہ بھر اور متصل اضلاع کے کھلاڑیوں نے حصہ لیا، جبکہ تعلقہ پیٹھن ہی کے چانگت پوری کے دادا صاحب رمیش نلبھے نے پہلا مقام حاصل کیا۔ ویبھو راؤ صاحب ساکن اکھاڑا تعلقہ پیٹھن، سورج کلیان دلوالے پیپل واڑی تعلقہ پیٹھن، شرد ارجن جادھو بیلگاؤں تعلقہ شیگاؤں احمد نگر، راجندر بالو شندے چانگت پوری تعلقہ پیٹھن بھی جیتنے والے کھلاڑیوں میں شامل ہیں۔ اسی طرح خواتین کھلاڑیوں میں سواتی لہانے پی ایس آئی پیٹھن، کوکیلا کلے پولیس کانسٹیبل اور سنیتا جادھو مددگار معلمہ پیٹھن جیتنے والی کھلاڑیوں میں شامل ہیں۔ ان تمام فتح یاب کھلاڑیوں کو 15 اگست کو انعام و اکرام سے نوازا جائے گا۔ جونیئر چارلی چپلن کی موجودگی میں عثمان پورہ اور گارکھیڑا علاقے میں اورنگ آباد میونسپل کارپوریشن کی جانب سے شروع کیے گئے سی بی ایس سی اسکولز کے طلباء نے شہر میں ریلی نکالی اور ہر گھر ترنگا مہم سے متعلق عوام میں بیداری پیدا کی۔ واضح رہے کہ آزادی کا امرت مہوتسو کے تحت یوم آزادی کے موقع پر چلائی جا رہی ہر گھر ترنگا نامی مہم سے متعلق عوام میں بیداری پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ طلباء میں حب الوطنی کا جذبہ بیدار کرنے کی غرض سے تعلیمی اداروں کی جانب سے جن جاگرن ریلیاں نکالی جا رہی ہیں۔ اسی ضمن میں اے ایم سی کی جانب سے عثمان پورہ اور گارکھیڑا علاقوں میں شروع کیے گئے سی بی ایس ای اسکول کے طلباء نے ہر گھر ترنگا ریلی نکالی۔ اس ریلی میں جونیئر چارلی چیپلنس کو بھی مدعو کیا گیا۔ جونیئر چارلی کی موجودگی میں اسکولی بچوں نے جوش و خروش کے ساتھ ریلی میں حصہ لیا۔ ریلی میں شامل چارلی شہریان کی دلچسپی کا مرکز بنا رہا اور لوگ اپنے گھروں سے نکل کر ٹیرس پر کھڑے رہ کر اور گیلریوں سے
ریلی کا نظارہ کرتے دیکھے گئے۔ اس ریلی کو کامیاب بنانے میں ہیڈ ماسٹر ششیکانت توباڑے کی رہنمائی میں شبھانگی قدم، دیولتا گورے، نندا گٹکل، شمع قاضی، اسمیتا امبھورے، دیپالی کاتھار، سونالی تائیڈے، امول شیرخانے، الطاف احمد، ببیتا انگلے اور چارو شیلا ساڑوے نے اہم رول ادا کیا۔ ہر گھر ترنگا مہم کے تحت آج میونسپل کارپوریشن کے زون دفاتر میں شہریان میں قومی پرچم تقسیم کیے گئے۔ واضح رہے کہ آزادی کا امرت مہوتسو کے تحت شہریان میں حب الوطنی کے جذبے کو فروغ دینے کی غرض سے ہر گھر ترنگا نامی مہم چلائی جا رہی ہے، جس کے تحت 13 تا 15 اگست کے درمیان اپنے مکانات پر قومی پرچم لہرانے کی غرض سے اے ایم سی انتظامیہ کی جانب سے عوام کو ترنگے فراہم کیے جا رہے ہیں۔ آج سے میونسپل کارپوریشن کے دفاتر میں عوام میں قومی پرچم کی تقسیم شروع کی گئی، جنہیں حاصل کرنے کے لیے شہریان کی متعلقہ دفاتر میں بھیڑ امڈنے لگی ہے۔ ایم پی امتیاز جلیل کی سالگرہ کے موقع پر پارٹی کے سینئر لیڈر حاجی اسحاق پٹیل کی جانب سے کراڑ پورہ علاقے میں ساکنان کے لیے ایک میڈیکل چیک اپ کیمپ منعقد کیا گیا۔ آج بتاریخ 10 اگست کو رکن پارلیمان سید امتیاز جلیل کا جنم دن تھا، لہذا پارٹی ورکرز کی جانب سے شہر بھر میں مختلف فلاحی پروگرامز منعقد کیے گئے اور انہیں سالگرہ کی مبارکباد دیتے ہوئے ان کی درازی عمر کی دعائیں کی گئیں۔ کراڑ پورہ علاقے کی سابق کارپوریٹر کے نمائندے و پارٹی کے سینئر لیڈر حاجی اسحاق پٹیل نے کراڑ پورہ علاقے کے ساکنان کے لیے ایک فری میڈیکل چیک اپ کیمپ منعقد کیا، جس کا افتتاح ایم پی امتیاز جلیل ہی کے ہاتھوں کیا گیا۔ اس موقع پر گورنمنٹ میڈیکل کالج اینڈ ہاسپٹل، میونسپل ہاسپٹلز اور شہر میں موجود دیگر خانگی دواخانوں کے معروف ڈاکٹرز نے مریضوں کا طبی معائنہ کیا اور انہیں مفت طبی مشورے دیے گئے۔ اسی طرح مریضوں میں دوائیں بھی مفت تقسیم کی گئیں۔ اس موقع پر ایم پی امتیاز جلیل کے علاوہ ایم آئی ایم کے سابق ضلع صدر شیخ احمد، سابق اپوزیشن لیڈر ایوب جاگیردار، معروف سوشل ورکر انور خان اور دیگر موجود تھے، جبکہ اس کیمپ کو کامیاب بنانے میں حاجی اسحاق متر منڈل کے کارکنان اور علاقے کے نوجوانوں نے اہم رول ادا کیا۔ سابق کارپوریٹر فردوس فاطمہ اور معروف سوشل ورکر انجینئر رمضانی خان نے ایم پی امتیاز جلیل سے ملاقات کی اور انہیں گلدستہ پیش کرتے ہوئے سالگرہ کی مبارکباد پیش کی۔ جا سکتا ہے کہ علاج کے لیے وہ کس طرح سے انتظار کرتے ہیں کہ ڈاکٹر ان کے گھر تک پہنچے، ان کے محلے تک پہنچے۔ آج اتنے سارے لوگوں کو دیکھ کر یہ اسی بات کی گواہی دے رہا ہے کہ اس طرح کے میڈیکل کیمپس یہ بار بار ہر الگ الگ علاقوں کے اندر ہونے چاہیے۔ آج میرے یوم پیدائش کے اوپر حاجی اسحاق صاحب نے جو یہ کیمپ رکھا ہے، میں ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ساتھ ہی ساتھ جتنے بھی ڈاکٹرز آئے ہیں اور اس کیمپ کو کامیاب بنانے کے لیے جتنے بھی لوگ محنت کر رہے ہیں، اللہ ان کی محنتوں کو کامیاب کرے۔ بہت بہت شکریہ۔ واخر دعوانا الحمدللہ، اللہ رب العزت کا شکر ہے کہ خاصدار امتیاز جلیل صاحب کے جنم دن کے موقع پہ ہم نے وارڈ نمبر 42 کراڑ پورہ، جو آج جو پرباغ نمبر 12 ہے، کراڑ پورہ خیمانے کالونی فیض کمپلیکس کے بازو میں ایک بڑا ہیلتھ کیمپ لیے ہے۔ اس میں ہم کو سب لوگوں نے ساتھ دیا، ہمارے کارپوریٹروں نے ساتھ دیے، ہمارے پارٹی کے لوگوں نے ساتھ دیے، ہمارے محلے کے جو ذمہ دار لوگ ہیں انہوں نے ساتھ دیے، اور میرے جو کاریہ کرتا ہے، میرا جو پریوار ہے، انہوں نے ساتھ دیے۔ اور خاص طور سے جو ڈاکٹر آئے ہوئے، گھاٹی کے ڈاکٹر ہے، اے ایم سی کے ڈاکٹر ہے، صفا چیٹی کے ڈاکٹر ہے، کڑگاؤں کا بچہ ہے، انہوں نے جو فری کیمپ کا رکھا، اس میں گولیاں فری دے رہے، آنکھوں کا آپریشن جس کا ہوگا اس کا فری ہے، چشمہ فری ہے، اور انجو پلاسٹک بھی ککڑ گاؤں کر کے صاحب میں اگر یہاں کسی کو آتا وہ بھی فری میں کر کے دیے۔ 12 سے 12:30 بجے کے بیچ تک کا ٹارگیٹ تھا ہمارا، 1000 تک پار ہو چکا۔ اب آگے کتنا ہے ابھی اس میں ہم نے کاؤنٹ نہیں کرے۔ یہ 10 بجے سے تو 3 بجے تک ہے۔ اب اگر تھوڑی پبلک بڑھی تو اس کو اور تھوڑا سا ہم آگے بڑھانے والے گھنٹہ 1.5 گھنٹہ۔ چھترپتی یوراج سمبھاجی راجے آج اورنگ آباد آئے ہوئے تھے۔ اس موقع پر انہوں نے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے ان کی سوراج سنگھٹنا کے اغراض و مقاصد سے واقف کرواتے ہوئے کہا کہ وہ غریب اور ضرورت مند عوام का सहारा बनकर उन्हें इंसाफ दिलाएंगे। म्हणूनच काल सुद्धा मी माझ्या भाषणात तेच बोललो की जे त्यांच्या गोष्टीत चाललेत, कुठलं कोण ह्या पक्षातून त्या पक्षात उडी मारते, कोण या पूर्वीच्या नेत्यांच्या बद्दल आता स्टेटमेंट उलटे सुट्टे करायला लागलेले, त्याच्यावर मला काय भाष्य करायचं नाही। पण यातूनच ही स्वराज्य संघटना स्थापन झालेली आहे की ही ताकद
आम्हाला आता प्रस्थापित लोकांना द्यायची नाही, जे ऑलरेडी घराणेशाही आहे किंवा अनेक वर्ष राजकारणात जे विस्थापित आहेत, ते लोक हे राजकारणात जाऊ शकत नाहीत, पैसे नसतील किंवा अनेक काही काही कारण असेल. या विस्थापित लोकांना ताकद देण्याचं काम हे स्वराज्य संघटना करणार आहे. हाच फरक राहणार आहे दुसऱ्या पक्षातल्या लोक जे ज्या पद्धतीने काम करतात आणि स्वराज्य संघटना जे काम करते. ज्या पद्धतीने शिवाजी महाराजांनी पूर्वी प्रस्थापित, ज्यावेळी ते प्रस्थापित जहागीरदार सरदार लोक असतील त्यांना ताकद दिली नाही, पण आपल्या मावळ्यांना ताकद दिली, त्या शेतकऱ्यांना दिली, त्या शिवारात जाऊन शेतकऱ्यांच्या हातात तलवारी दिल्या. तलवारी का? त्यावेळी ती जी गरज होती म्हणून. आणि त्याचप्रमाणे आम्ही सुद्धा जे विस्थापित आहेत, जे सत्तेत जाऊ शकत नाहीत, आणि ह्या लोकांना आपण या विस्थापित लोकांच्या मागं उभं राहून ही ताकद देण्यासाठी हे स्वराज्य संघटना काम करणार आहे. म्हणून हे कोण कुठे किती उड्या मारतात, तिकडे जातात, आम्हाला त्यात काही इंटरेस्ट नाही. गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड साइंस के अहाते में मौजूद सरकारी ज़मीन पर किया गया नाजायज़ कब्ज़ा आज सरकारी अफसरान ने म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के गैर कानूनी कब्जाजात हटाओ दस्ते और पुलिस की मदद से हटा दिया. वाज़ेह है कि गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड साइंस के अहाते में शाही मस्जिद और जनाना महल जैसी तारीख़ी इमारत मौजूद हैं. गवर्नमेंट आर्ट्स एंड साइंस कॉलेज के अहाते में मौजूद सरकारी ज़मीन पर किसी ने टेंट हाउस बना लिया था और वहां अंजुमन का सामान रखा था. तालुका औरंगाबाद के एडिशनल तहसीलदार विजय लक्ष्मण चौहान आज सुबह अपने अमले के साथ वहां पहुंचे. उनकी मदद के लिए म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का गैर कानूनी कब्ज़ेजात हटाओ दस्ता भी वहां मौजूद था. कड़े पुलिस बंदोबस्त में उन्होंने कार्रवाई शुरू की, जिसकी कब्ज़ेदार ने मुखालिफत करते हुए बतलाया कि ये मामला कोर्ट में ज़ेरे इल्तवा है, मगर एडिशनल तहसीलदार ने उन्हें बताया कि कोर्ट का फ़ैसला आ चुका है, जिसके बाद ही वो लोग जगह का कब्ज़ा हासिल करने वहाँ आए हैं. जिसके बाद मुताल्लिका कब्ज़ेदार ने इंतज़ामिया से ताउन करते हुए अपने हाथों टेंट हाउस हटाने की कार्रवाई शुरू की. एक मुकर्रर करदा निशाने के तहत शहर में 1 लाख ख़ानदानों में एक ही घंटे में 1 लाख पौधे लगाने का आलमी रिकॉर्ड कायम किया जाएगा. इस मकसद के तहत भारत माता के लिबास में आई नन्ही बच्चियों के हाथों पौधे तकसीम किए गए. इस मौके पर माहौलियात प्रेमियों और फितरत पसंदों की बड़ी तादाद मौजूद थी. ये आलमी रिकॉर्ड 15 अगस्त को मुनक़िद शजरकारी तकरीब के ज़रिए कायम किया जाएगा. आया रहे कि आज़ादी वतन की 75वीं सालगिरह के मौके पर मनाए जा रहे अमृत महोत्सव की सरगर्मियों के तहत शजरकारी की इस बेमिसाल सरगर्मी के ज़रिए ये बताने की कोशिश की जाएगी कि वतन अज़ीज़ ने जहाँ 75 साल में बेशबहा तरक्की की है, इस तरक्की की शाहराह पर हमारा शहर भी हमेशा शाना बशाना रहा है. 1 लाख ख़ानदानों के ज़रिए 1 लाख पौधे लगाने का ये कारनामा 15 अगस्त को सुबह 11 ता 12 बजे के दरमियान महज 1 घंटे में अंजाम दिया जाएगा और इसके लिए 15 अगस्त से 5 रोज़ कबल ही ये 1 लाख पौधे तकसीम करने का काम शुरू कर दिया गया. इस काम में मुहिब्बान माहौलियात, शहरियान, स्कूली तलबा और शहर के तालीमी व दीगर समाजी इदारों ने बड़े पैमाने पर इंदराज करवाया है, जिनमें तमाम को राजीव गांधी मैदान पर पौधे तकसीम किए गए. पोषण ट्रैकर नामी अंग्रेजी ऐप पर काम करने की सख्ती ख़त्म करने और शरह तनख्वाह के तयन तक 25 और 15 हज़ार रुपये माहाना तनख्वाह की अदायगी और दीगर मुतालबात को लेकर महाराष्ट्र राज्य आंगनवाड़ी बालवाड़ी मुलाजिमीन यूनियन की जानिब से 9 से 30 अगस्त तक जेल भरो एहतजाज जारी है. इसी एहतजाज के हिस्से के तौर पर ज़िला परिषद के सामने सैकड़ों मज़कूरा ख़वातीन मुलाजिमात ने मोर्चा ले जाकर जेल भरो आंदोलन किया. इन एहतजाजियों का कहना है कि पोषण ट्रैकर का सारा मवाद मराठी ज़बान में डाले जाने तक इस ऐप पर कोई मालूमात न डाली जाए. इसी तरह किसी मुलाजिम का आधार कार्ड लिंक न होने का बहाना बनाकर ग़िज़ा की फराहमी न रोकी जाए. इस तरह के वाज़ेह अहकाम अदालत ने दे रखे हैं. इसके बावजूद भी मुताल्लिक़ा शोबे की जानिब से सख्ती करके धमकियाँ दी जा रही हैं, जिसकी तमाम मुलाजिमात व संगठना शदीद मजम्मत करती है. इसी तरह नई तैयार की जाने वाली राजमुद्रा की भी मुखालिफत एहतजाजियों ने की है और अपने दीगर कई मतालिबात को लेकर एक मेमोरेंडम भी इंतज़ामिया के सिपुर्द किया गया. इस मौके पर एहतजाजियों को पुलिस ने अपनी तहवील में ले लिया और तमाम महरूस ख़वातीन को क्रांति चौक पुलिस थाना लाया गया.
आयटकच्या वतीनं आमच्या महाराष्ट्र राज्य अंगणवाडी बालवाडी कर्मचारी युनियन जी आहे आयटकशी संलग्न, त्याच्या वतीनं काल 9 ऑगस्टपासून जेल भरो आंदोलन राज्यभर सुरू झालेलं आहे. काल विदर्भातल्या अनेक जिल्ह्यात झालं, हजारो जणी जेलमध्ये गेल्यात, आजही अनेक जिल्ह्यात होतं आहे आणि हे आंदोलन 30 तारखेपर्यंत चालणार आहे. काल विदर्भातल्या अनेक जिल्ह्यात झालं, हजारो जणी जेलमध्ये गेल्यात, आजही अनेक जिल्ह्यात होतं आहे आणि हे आंदोलन 30 तारखेपर्यंत चालणार आहे. त्याचं प्रामुख्यानं कारण असं आहे की ह्या ICDS योजनेतील या ज्या अंगणवाडी सेविका आणि मदतनीस आहेत त्यांना अनेक दिवसापासून मानधन वाढवण्यात आलेलं नाही आहे. आमची मूळ मागणी आहे की यांना सरकारी कर्मचाऱ्यांचा दर्जा द्या आणि सेविकेला तृतीय श्रेणीचा दर्जा द्या, चतुर्थ श्रेणी कर्मचाऱ्यांचा मदतनीसाला दर्जा द्या आणि ते जोपर्यंत होत नाही सरकारी कर्मचाऱ्यांचा दर्जा तोपर्यंत सेविकेला 25,000 रुपये आणि मदतनीसाला 15,000 रुपये मानधन द्या आणि मिनी अंगणवाडीचं रूपांतर पूर्ण अंगणवाडीत करा आणि तिला देखील पूर्ण अंगणवाडीसारखंच मानधन द्या. किमान वेतन मिळालं पाहिजे 25,000 अशी आमची प्रमुख मागणी आहे. त्याशिवाय दरमहाचं पेन्शन अनेकांना मिळतं, परंतु या अंगणवाडी कर्मचाऱ्याला पेन्शन दिलं जात नाही. प्रचंड लढ्यानंतर 8 वर्षापूर्वी सरकारनं निर्णय घेतला की रिटायर झाल्यानंतर सेविकेला 1 लाख रुपये देऊत आणि मदतनीसाला 75,000 रुपये देऊत. अनेकीला मिळाले, परंतु गेल्या 3 वर्षात रिटायर झालेल्या एकीलाही 1 लाख रुपये किंवा 75,000 रुपये मिळालेले नाही आहेत. आमचं म्हणणं की ह्याला ग्रॅच्युटी म्हणून धरा तुम्ही आणि पेन्शनचा कायदा लागू करा आणि दरमहा एकूण पगाराच्या निम्मा पेन्शन दरमहा त्यांना सुरू करा, ही एक आमची प्रमुख मागणी आहे. शहर गंगापुर में जारी कहबा खाने पर छापा मारकर पुलिस ने जिस्म फरोशी पर मजबूर एक खातून को आज़ाद करवा दिया, जबकि कहबा खाना चलाने वाली खातून को गिरफ्तार करके इसके खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया. पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक उन्हें इत्तला मिली थी कि गंगापुर के नवाबपुर वाड़ी रोड पर वाक़े पांडुरंग लॉन्स के पड़ोस में एक घर में अपने ज़ाती माली मफाद के लिए मज़कूरा खातून फहाशी का ये अड्डा चला रही है. पुलिस ने इस खबर की तस्दीक की तो पता चला कि मज़कूरा औरत गंगापुर के इलाके से ख़वातीन और दोशीज़ाओं को बुलवाकर उनसे जिस्म फरोशी करवाती है. गंगापुर थाना के इंस्पेक्टर संजय लोहकरे ने अपने स्क्वाड के साथ मज़कूरा अड्डे पर छापा मारा. कबल अजी लोहकरे ने एक फर्जी गाहक भिजवाकर पंचों के सामने ये छापामारी की. इस दौरान वहां अड्डा चलाने वाली और एक दीगर मुतासिरा खातून मिली. पुलिस ने मुतासिरा को आज़ाद करवा दिया और आंटी को गिरफ्तार कर लिया है और उसके खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया. ये कार्रवाई ज़िला SP मनीष कलवानिया और दीगर आला अहदेदारान की रहनुमाई में स्क्वाड ने अंजाम दी है. 3 माह कबल इंटरकास्ट मैरिज करने वाली एक डॉक्टर ब्याहता ने खुदकुशी कर ली. इस मामले में शोहर समेत सास ससुर के खिलाफ सतारा पुलिस स्टेशन में केस दर्ज किया गया है. ज़राए से मौसूला इत्तला के मुताबिक पेशे से डॉक्टर एक दोशीज़ा ने 3 माह कबल एक इंजीनियर के साथ इंटरकास्ट मैरिज की थी, लेकिन शौहर की जानिब से दी जाने वाली तकालीफ से बेजार होकर उसने 5 रोज़ कबल इंटरवेनस इंसुलिन इंजेक्शन लगा लिया, जिसकी वजह से वो बेहोश हो गई थी. उसे इलाज की गर्ज से घाटी दवाखाने में शरीक किया गया था, मगर लाख कोशिशों के बावजूद वो होश में न आई और आखिरकार गुज़िश्ता रोज़ उसने दौरान इलाज दम तोड़ दिया. इस ज़िम्न में सतारा पुलिस ने शौहर समेत सास और ससुर के खिलाफ खुदकुशी पर आमादा करने से मुताल्लिक़ केस दर्ज कर लिया है. बताया जा रहा है कि इस दोशीज़ा के कमरे से 5 सफ़ात पर मुश्तमल एक सुसाइड नोट बरामद हुआ, जिसमें उसने लिखा है कि मम्मी पापा मुझे माफ़ कर दें. एक पढ़ी लिखी पेशे से डॉक्टर बेअहता की खुदकुशी का मामला सामने आने पर इलाके में बेचैनी पाई जा रही है. खबरें ख़त्म करने से पहले आइए एक बार फिर देखते हैं आज की सुर्खियां. हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले. रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका. घरकुल मसाले. विधान परिषद के अपोजिशन लीडर ओहदे पर MLC अंबादास दानवे को किया गया नामजद. शहरियान में खुशी की लहर. चू सैनिकों की जानिब से किया गया इनका पुरतपाक इस्तकबाल. किले दौलताबाद में दरियाफ्त हुए 12वीं सदी के गार. दरियाफ्त शुदा गुफाओं में 7 ता 8 कमरे मौजूद. महकमे आसार कदीमा गारों की मरम्मत और तज़ीन कारी में मसरूफ. जल्द ही सयाहों के लिए खोले जाएंगे ये गार.
आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत पैठन में तिरंगा मैराथन मुनक़िद। म्यूनसिपल तलबा की जानिब से निकाली गई हर घर तिरंगा रैली में शामिल जूनियर चार्ली बने शहरियान की तवज्जो का मरकज। म्यूनसिपल इंतजामिया की जानिब से शहरियान में तकसीम किए जा रहे हैं कौमी परचम। और मुख्तलिफ मतलबात पर आंगनवाड़ी बालवाड़ी मुलाजिमीन कर रही हैं 9 ता 30 अगस्त के दरमियान जेल भरो आंदोलन। आज जिला परिषद दफ्तर पर मुजाहिरीन ने दी गिरफ्तारियां। इसी के साथ MCN उर्दू खबरनामा अब खत्म होता है। कल फिर मुलाकात होगी कुछ और खबरों के साथ। तब तक के लिए नूरुद्दीन इनामदार को दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज।